असलामुअलैकुम मैं जी मोहम्मद नईम तुसा दे पे यूट्यूब चैनल मलिक नईम 326 जी तो संगत चैनल को सब्सक्राइब करो ते घंटी दे बटन को दबाओ ताकि आने वाली सारे वीडियो जनाब तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो संगत निकले वदे काम ते जनाब 9 बज के 11 मिनट थी गए तो सिलेक्ट की वदे राइटा आज जनाब 13 राइटा सिलेक्ट की वदे आज तो एक राइट चाहती हाली एक राइट चाहती है जैंगो ते उत्थे खड़ा मिलिट्री अकाउंट गड्डी को स्टिकर लगो है ना जैंगो का तो वह तो लोग मतलब कोई सवारी खड़ी हो वह तो सड़ा गिनन सट गिनन उन्होंने तो सवारी लाई है तो नाल ही सवारी बंदा है खड़ा है बुजुर्ग बंदा है कि शौकत खानम हॉस्पिटल बने यार तो कितने पैसे गिन सो मैं तुस 400 रुपये की वैच आ तो उन्हें आख चलो ठीक है क्योंकि 6 किलोमीटर सफ़र आई तो वैसे भी किराया तकरीबन अगर जैंगो ते हो तो 300 रुपया बनते 250-300 इन ड्राइव ते हो तो 350 रुपया बनते मैं उनको 400 रुपया आखे वहाँ ठीक है जी तो 400 रुपये जो ना शौकत खानम हॉस्पिटल लाए तो हूँ इतना जनाब वेट करें खड़े अल्लाह खैर करे जैंगो दी सवार 13 पूरा करे सूँ तो इन ड्राइव का यार जुम्मा है ना जुम्मा हफ्ता एतवार आले 3 दिन वास्ते उन्हें 10 ॾींहं का बोनस दिते 600 तो कुछ रुपया मतलब 10 राइटा करने जुम्मा हफ्ता एतवार तो कोशिश करे वो भी 10 राइटा पूरा करे 3 ॾींहं ताकि वो भी बोनस आ वजे चलो हफ्ता पूरा बच चल वेंदे इन ड्राइव का ये होंगे जो बोनस आते ना जुम्मे हफ्ता एतवार का 3 ॾींहं का टारगेट देने 10 सवारियां 12-15 जितना भी मतलब हूँ गड्डी ज़्यादा मैंने इन ड्राइव नहीं चलाता ना ता वास्ते मेरे को 10 दिते ने वैसे वो ठेर देने तो भाई हूँ 10 करो तो इतना 600 तो मैं कुछ रुपये बोनस है वालो एक हफ्ते वास्ते चल दे मतलब सवार लड़ बोनस आसी अगले एतवार की शाम तक चल सी अगर तुसा वो बोनस जड़ा ना इंदा जड़ा जैंगो दा है वो बोनस जायज़ कैश चाह वेंदे वैलेट संगत जैंगो का जड़ा बोनस है ना वो जनाब थोड़े वैलेट जा वेंदे जैंगो दे वैलेट उत वाला जनाब वो एक ॾियाड़ छोड़ के एक दूजे ॾियाड़ जायज़ कैश करन मतलब कोई दफ्तर ऐसे भी हैं जो डेली दे डेली करन डेली करन ते कोई दफ्तर ऐसे हैं जो एक ॾियाड़ छोड़ के दूजे ॾियाड़ कोई 2 ॾियाड़े बाद इवें मैं जो दफ्तर नाल चलता पाया वो एक ॾियाड़ छोड़ के दूजे ॾियाड़ भेज मतलब 1000 रुपया तले रखे रहन तो बकाया पैसे भेज रहन तो अल्लाह खैर करे तो स्टिकर का यो फायदा है कि मतलब सवारी प्राइवेट भी मिल वेंदी है संगत मेरे को सारे दोस्त हट के भाई जो ना तुसा इन ड्राइव जैंगो दोते अर्निंग का ना दसिया करो बचत ना दसी करो मैं इस वास्ते बचत दसे ना भाई जान मैं तो चलो कैं बंदे का कैं संगती का फायदा थी वेंदा जेड़ा मतलब अगे मैं भी ड्राइवरी करेंदा रहा 25,000-30,000 तो लोग ड्राइवरी करेंदे पे तो उनके कोल बंदा अपनी कोई 5-6 लाख रुपए की बंदा मेहरान ही गिन गिने ना तो वो भी निज़ाम ठीक कराते बंदा पराई नौकरी को अपना मतलब थोड़ा बचत थी वजे वो ठीक कराते पराई नौकरी पराई होती मैं भी ड्राइवरी की है जनाब तो पराई नौकरी भावें जितना भी मतलब होवे आसान होवे लेकिन पाबंदी होती है तो उन्हें को बंदा 5 लाख की गड्डी गिन गिने मेहरान 6 लाख रुपए की मेहरान गिन गिने अगर अल्लाह ज़्यादा तौफीक दे तो ज़्यादा बंदा वड्डी गड्डी भी गिन सकता है वैगनार आल्टो वगैरह गिन सकते अगर घाट तो घाट ही 4-5 लाख तो बंदा कार ही गिनदे तो बंदा उतने मेहरान गिन गिनते जनाब मेहरान तो भी अलहमदुलिल्लाह कोई बंदा 70-80 हज़ार के नेड़े तेड़े वंज पहुँचते तो अल्लाह का शुक्र है लाहौर के मतलब असर आने अलहमदुलिल्लाह लोग कहते नहीं भाई इतना कमांदा पे नहीं भाई इतना कमांदा पे भाई जन अगर इतना कमाते पे अलहमदुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है बचत थी है लेकिन वह तो पता लाहौर के खर्चे भी शहर के खर्चे भी बहुत ज़्यादा होने जनाब पानी का बिल आने जनाब गैस का बिल आने पानी दुध गिने जनाब 220 रुपये किलो तो बिजली के बिल तो पता वो वैसे हाँ साड़ी खड़े रहने तो पिछले महीने भी हालांकि मौसम हूँ ठंडा 8,000 रुपये बिल है मेरा जी तो संगा टाइम थी कि जनाब 2:07 अलहमदुलिल्लाह जुम्मा नमाज पढ़ गई थी जनाब तो राइटा संगत की वे हाली 3 राइटा जैंगो जा हूँ इन ड्राइव की राइट चाह जनाब इतना इंजीनियर टाउन ना 550 रुपये इंजीनियर टाउन चाह रोटी शोटी खाधी है घर वांज के वाला गैस शैस भराया ही तो घर वांज के बाद हूँ निकला तो राइट एक लाई है इन ड्राइव से इंजीनियर टाउन जुम्मे का टाइम थी कि मैं चलो जुम्मा पढ़ गनूँ बात हूँ जुम्मा पढ़िया अलहमदुलिल्लाह जुम्मे तो बाद बात हूँ निकलते पे अल्लाह खैर करे 10 राइटा हाली रान जैंगो जाओ पूरा करे सो तो बात हाल वाले सो तो ये संगत मस्जिद इंजीनियर टाउन है माशाल्लाह 1:30 बजे जुम्मा थे जनाब जुम्मा पढ़े से तो ये गड्डी खड़ी है अपनी तो हूँ 10 राइटा रह गए इंशाल्लाह पूरा करे सो तो बात निकल सो काम तो बात घर वैसूँ इंशाल्लाह 10 राइटा पूरा करके बात हाल वाल ले सो इंशाल्लाह तो आपको सारा ये तो संगा टाइम थी कि जनाब पूरे 5 का
رائٹاں کر کے دیں جناب 7-6 رائٹاں رہ گئے، اللہ خیر کرے۔ یہ نا جناب اجاز بھائی، یہ جناب شامی ٹکی رہتا پائے تازہ نان، یہ سسٹم ہے جناب۔ یہاں دی شامی ٹکی بڑی بہترین ہوتی ہے جناب، ٹکی کھانے چاہ بنتی پی، چاہ پینے تو بعد نکل گیا سو کام۔ جی تو سنگت پہنچ گیا جناب گھر، ٹائم تھی کہ جناب وہ شٹ 12 واج کے 11 منٹ تے سنگت 13 رائٹا پورے گھر ہے، آج ذرا لیٹ تھی کہ کم تے ہوں آئے ہیں گھر جناب، تو ہوں سارا حال حوال لینے ہیں بھئی کیا پایا تے کیا کھویا، جلدے ہیں جناب سکرین تے تو آپ دکھینے ہیں سارا حال حوال، دکھینے گڈی کتنا چلی ہے تے کیا خرچہ تے کیا بچت، سارا نکھا نظام دکھینے ہیں، جلدے ہیں جناب سکرین تے۔ اچھا سنگت ایک دوست پوچھتا پیا بھی آلٹو تے کورے 4-5 ماڈل لگ وین جینگو تے ان ڈرائیو بھائی جان 1990 تو بعد جیڑی بھی گڈی ہے مطلب مہران کلٹا سکورے جیڑی بھی ہے سارے گڈا لگ وین جینگو تے تا خیبر بھی لگ ویندی، ان ڈرائیو تو نہیں لگتی، جینگو تے خیبر لگ ویندی، شراٹ بھی لگ ویندی ہے تو جلدے ہیں جناب تو دکھانے ہیں سکرین تے سارا حساب کتاب۔ یہ تو سنگت آ گئے جناب سکرین تے، ڈیٹ سنگت چینج تھی گئی ہے، 3110 روپے بونس دیا کھڑے، یہ 19 رائٹیں دے 3110 ہے برینڈنگ نال، اگر برینڈنگ نہ ہوئے تو بعد 2600 روپے ہوں گے، تے 16 رائٹیں دا 2600 ہے، 13 رائٹیں دا 2100، 10 دا 1610، 7 دا 1120، 4 دا 640، 2 دا 320۔ یہ سنگت آج دی بچت جناب کم ہے، آج دا ارننگ ہے آج دی 3660 روپے، 4397 روپے دی ارننگ ہے، 7 نومبر ہے جناب، تے کمیشن کاٹ کے 3660 روپے ہیں، تے 2100 روپے بونس ہے، 3660 سنگت آج دی ارننگ ہے، 3660 تے 2100 بونس ہے، سنگت 400 روپے دی ایک سواری چاہتی سویرے دوجی سواری بغیر نیٹ تو شوکت خانہ ہسپتال چاہ گیا تے 300 روپیہ بھی ایکسٹرا ملے، مطلب 700 روپیہ یہ ملے تے ہنڈے دیں ان ڈرائیو تو کتنا سوارا چاہتے ہیں، ایک دو سوارا ان ڈرائیو تو بھی چاہتے ہیں، وہ بھی تو لکھے ہیں۔ یہ سنگت 2 رائڈ آج چاہتے ہیں 7 نومبر 2025 1000 روپے دیں چاہتے ہیں، ایک 550 دی چاہتی ہے تے ایک 450 دی، تے 118 روپے کٹے نے جناب کمیشن، تے 17 کلومیٹر ٹوٹل گڈی چلی ہے جناب، 881 روپے کمیشن کٹ کے ساکھ دینا، 881 روپے، یہ سنگت 7341 روپے، تے ہوں 140 کلومیٹر گڈی چلی ہے، سنگت گڈی چلی ہے 140 کلومیٹر، تقسیم جناب 20، آج گیس پوائے 21.5 دی ایوریج آئی ہے، تقسیم 20 جناب 7 کلو پورا، تے ضرب 260 روپے، 1820 روپے، 1820، 7341 تفریق 1820، 5521 روپے سنگت آج دی بچت ہے، تے آج گڈی چلائی جی سنگت 14 گھنٹے، آج مزدوری جناب گھاٹ لگی ہے، جمعہ بھی ہے، جمعہ پڑھے ٹائم کافی وچوں ضائع تھے تے گھر بھی آ گیا میں، تے 14 گھنٹے جناب گڈی چلی ہے، 14 گھنٹے دی بچت ہے 5521 روپے، الحمدللہ۔